गुलिस्तान टीवी के प्रोग्राम ओपन टॉक में आपका खुशामदीद करते हैं। श्रीनगर के न्यूली रिनोवेटेड मार्केट पोलो व्यू से नाजरीन, हम बात कर रहे हैं मुख्तलिफ स्टेक होल्डर से। जम्मू कश्मीर में 6 साल के बाद अवामी हुकूमत की तश्कील हुई है। लोगों ने अपना जो वोट दिया है, अपना मैंडेट दिया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत कायम हो चुकी है उमर अब्दुल्ला की क़यादत में, और कई सारे स्टेक होल्डर्स ने उमर अब्दुल्ला से मुलाकात भी की है। लेकिन आज के इस प्रोग्राम में हमने मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले शख्सियात, खासकर सिविल सोसाइटी के मेंबर्स को यहाँ पे मदऊ किया है, और ख़ासकर जो इस वक्त रूलिंग पार्टी है नेशनल कॉन्फ्रेंस, उनके स्पोक्स पर्सन को भी हमने दावत दी है। कांग्रेस उनका इत्तेहादी है, उन्हें भी हमने मदऊ किया है। प्रोग्राम को आगे लेते हैं, सबसे पहले आपको आज के अपने ख़ास मेहमानों से तारुफ कराते हैं। हमारे आज के मेहमान हैं वहीद अहमद भांडे साहब, जो कि प्रेसिडेंट है प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन पूंछ के जम्मू डिवीज़न से ताल्लुक़ रखते हैं। जी अनवार साहब, जो कि ये भी प्रेसिडेंट है प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन कश्मीर के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं मंजूर अहमद वांगनू साहब, ये एक एनवायरमेंटलिस्ट है, और इसके अलावा नगीन लेक कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन। हमारे आज के एक और मेहमान हैं मोहम्मद नईम मीर साहब, जो कि सेक्रेटरी जनरल है पोलो व्यू ट्रेडर्स एसोसिएशन के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं फरहान साहब, प्रेसिडेंट है जॉइंट ट्रेडर्स एसोसिएशन रिगल चौक के। हमारे एक और आज के मेहमान हैं गुरमीत सिंह बाली साहब, जो कि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी को यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रेजरर भी है इस कमेटी के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं मट शबीर अहमद साहब, जो कि चेयरमैन है ऑल कश्मीर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं आज के इस प्रोग्राम के मंजूर अहमद पख्तून साहब, जो कि चेयरमैन है कश्मीर हाउस बोट ओनर्स एसोसिएशन के। समीर अहमद बख्तू साहब हमारे एक और मेहमान हैं, जो कि चेयरमैन ट्रेवल एजेंसी एसोसिएशन ऑफ इंडिया कश्मीर चैप्टर से हमें आज यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। हमारे साथ एक और मेहमान है इमरान नबी डार साहब, जैसे मैंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत है, इन्हें हमने मदऊ किया है, स्पोक्स पर्सन है, और कांग्रेस के सीनियर लीडर उमर जान साहब, हमें इनको आज के इस प्रोग्राम में मदऊ किया है। एक और हमारे आज के मेहमान हैं बलदेव सिंह रैना जी, जो कि चेयरमैन फेडरेशन ऑफ ऑटोमोबाइल डीलर्स एसोसिएशन कश्मीर चैप्टर के हैं, और जम्मू कश्मीर के नामवर बिजनेस टाइकून भी है। नाज़रीन, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हमारे सामने हैं, जो कि हुकूमत बन चुकी है, लेकिन ये स्टेक होल्डर्स इस नई हुकूमत से क्या तवक्कात रखते हैं। सबसे पहले हम इमरान नबी डार साहब के पास जाएंगे, स्पोक्स पर्सन है नेशनल कॉन्फ्रेंस के। इमरान साहब, आपका पहला रिएक्शन, मुख्तलिफ तबकों से ताल्लुक़ रखने वाले शख्सियात हैं, हुकूमत की तवक्कात आम लोगों के लिए। देखिए, आज का जो प्रोग्राम था, जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने मदऊ किया था और रिक्वेस्ट की थी हमारे रेस्पेक्टेबल, जिनका आपने नाम लिया, डिफरेंट एरियाज़ से, ट्रेड यूनियन से, इन्होंने आज बात की, और ये खुद बोलेंगे कि कैसा रहा नेशनल कॉन्फ्रेंस। और इस सरकार का मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि हर किसी तबके को साथ लेके चलना है। देखिए, जम्मू कश्मीर में जो तबाही हमको देखने को मिली, वो उस तबाही को ठीक करना है। जिस तरीके से एंटी पीपल और एंटी पुअर इक़दामात जो उठाए गए और स्टेक होल्डर्स को बाईपास करके फ़ैसले लिए गए, आज उस सब चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ऑनरेबल सीएम उमर साहब ने एक इनिशिएटिव लिया कि रेस्पेक्टेबल्स फ्रॉम द सोसाइटी, उनको इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है, और वो जो अपना फ़ीडबैक देंगे, क्योंकि ये एक्सपर्ट्स हैं अपने फील्ड में, जिन का आपने नाम लिया, इन्होंने बहुत काम किया है। एजुकेशन रिलेटेड है, हाउस बोट रिलेटेड है, बिज़नेस के टाइकून्स हैं यहाँ पर। अगर कोई पॉलिसी कल को बनेगी बिज़नेस रिलेटेड, एजुकेशन रिलेटेड, ये एक इनिशिएटिव जो उमर साहब ने लिया, एक प्रोसेस स्टार्ट किया कि स्टेक होल्डर को साथ लेके चलना है, कि कल को अगर किसी भी सेक्टर पे गवर्नमेंट को कोई इनिशिएटिव लेना है, तो फीडबैक और जो कंसल्टेशन है वो तो आपको स्टेक होल्डर से करनी है। तो ये इसको पार्टिसिपेटिव गवर्नेंस बोलते हैं, और उमर साहब ने ये पार्टिसिपेटिव गवर्नेंस मॉडल आज जो है उसका फाउंडेशन डाली है। ठीक है, पार्टिसिपेटिव गवर्नेंस मॉडल की बात करें तो मज़ीद 2 मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो शाहिद कामली साहब, जो आज के हमारे प्रेसिडेंट फेडरेशन चैम्बर ऑफ इंडस्ट्रीज़ के हैं, ये हमारे शाहिद कामली साहब हैं। उमर साहब, जो कि कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के सेक्रेटरी है, ये भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। गुरमीत जी, आपसे मैं जानना चाहूँगा, वज़ीर आला से मुलाकात हुई, आप बताएं, आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं,
کیا رکھا آپ نے اپنی بات؟ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو میں مبارکباد دیتا ہوں ان کو کہ 10 سال کے بعد سرکار بنی اور ایک بہت اچھا مینڈیٹ نیشنل کانفرنس کو ملا. ڈپٹی سی ایم بھی ان کے ہیں. اور میں نے جہاں تک آج میں نے آبزرو کیا، کم سے کم 3-4 گھنٹے کافی لمبی میٹنگ چلی اور کافیوں کو اس سے بہت زیادہ امیدیں ہیں. جہاں تک میں اپنی گردوارہ پربندھک کمیٹی کی طرف سے ہم ریپرزینٹ کر رہے تھے اور سکھ کمیونٹی کی طرف سے ہم ریپرزینٹ کر رہے تھے، ہمیں بہت ساری امیدیں ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے مینیفیسٹو جب جاری کیا، اس میں خاص طور پہ 3 پوائنٹس انہوں نے سکھ کمیونٹی کے لیے، جس میں انہوں نے پولیٹیکل ریزرویشن کی بات کی، جابس کی بات کی اور ایز ویل ایز جو ہماری پنجابی لینگویج جو ہم سے چھن چکی ہے اس کی بات کی. اس کے علاوہ ہم چاہتے ہیں کہ جو یہاں سے ہماری جو سلولی مائگریشن ہو رہی ہے ڈیو ٹو ان امپلائمنٹ، کیونکہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ وی آر ان منی مائکروسکوپک کمیونٹی ہے. ہماری بات ہم نے دہلی تک بھی کافی بار پہنچائی. یہاں بلدیو سنگھ جی رہنا ہے جو کہ موٹرس ایسوسیشن کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں. یہاں کے UKSFP ایک تنظیم ہے سکھوں کی، ان کو بھی بار بار ان کے ساتھ بھی ہمارے ڈیلیگیشنز کافیوں کے ساتھ جوائنٹلی ڈیلیگیشنز گئے ہیں، لیکن بار بار ہمیں نا امید ہونا پڑتا ہے. آج ہمیں ایک امید جگی ہے کہ یہ سرکار آئی اور انہوں نے ہمیں بھروسہ دیا ہے. آپ کو ایک امید جگی ہے. آپ بتائیں مٹ جی، آپ نے اپنی بات رکھی، کیا کہیں گے آپ؟ سب سے پہلے تو میں جناب عمر عبداللہ چیف منسٹر جو ہمارے بنے ہیں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک ہی مہینے میں، شاید مہینہ بھی نہیں ہوگا، کہ ایک سول سوسائٹی ممبرز کی ایک میٹنگ بلائی. یہ تو سب سے مبارکباد ہے اس کو. اس کے بعد جو ٹرانسپورٹ سیکٹر ہے، ٹرانسپورٹ سیکٹر میں مین ہمارا جو مسئلہ ہے، جو پارلیمنٹ الیکشن تھا یا ہمارا یاترا کے ساتھ جو گاڑیاں گئی ہے، یا جو پرسوں الیکشن تھا اسمبلی الیکشن، گاڑیاں تو ہم نے دی ہر طرح سے، رات کو بھی دن کو بھی فیسلٹی پوری رکھی. مگر مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا ہے جو ہماری پیمنٹ ہے وہ کیوں بند ہے. اگر ہمارے ڈرائیوروں نے، ہمارے کنڈکٹروں نے ہماری مزدوری کی ہے، تیل خرچ کیا ہے، تو پیسے کیوں بند ہیں؟ ہم نے آنریبل چیف منسٹر صاحب سے یہی مودبانہ اپیل کی ہے جو ہماری جو پیمنٹ بند ہے اس کو فٹافٹ ریلیز کی جائے. اور دوسرا مسئلہ ہمارا جو برننگ ایشو ہے، اگر آنریبل ہائی کورٹ نے بس اسٹینڈ شفٹ کیا ہے پاریم پورہ، بیانڈ کوئی گاڑی نہیں آئے گی، 5 چک بیانڈ کوئی گاڑی نہیں آئے گی، تو یہ SRTC جو آج تک ہمارے اوپر ظلم کر رہی ہے، اگر پہلے پبلک کو دیکھنا کہ پہلے گورنمنٹ کو دیکھنا، ان کو پہلے پبلک کو دیکھنا. پبلک نے ان کو ووٹ دیا ہے، پبلک کو پہلے ان کو کنفرم کرنا ہے کہ پبلک صحیح ہے، پبلک کا کوئی پریشانی مت ہے. ٹرانسپورٹ سیکٹر ورسٹ ہٹ ہوا ہے ہمیشہ انہوں نے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹرانسپورٹ پہ دیکھنے کی ضرورت ہے. منظور صاحب آپ بتائیں. جی، آج کی جو میٹنگ تھی، سب سے پہلے میں اپنی کمیونٹی کے بہاف پہ CM صاحب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اتنے شارٹ ٹائم میں انہوں نے سول سوسائٹی میٹنگ بلائی ہے. اور یہی امید ہمیشہ رہتی ہے کہ جب بھی کوئی گورنمنٹ فورم ہوتی ہے تو جو لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں، الگ الگ سیکٹرز کے اپنے اپنے مسائل ہوتے ہیں، تو ہائر اتھارٹی تک پہنچانے ہوتے ہیں. جو آج کی یہ میٹ تھی، ہمیں پورا ٹائم دیا بولنے کا، تو CM صاحب نے بھی بڑا کینلی نوٹ کیا جو ہمارے ایشوز تھے. میں ہاؤس بوٹس کی بات کروں گا یا ٹورزم کی میں بات کروں گا. ہم نے جو بھی ہمارے ہاؤس بوٹ ریلیٹڈ ایشوز ہیں، کیونکہ ہاؤس بوٹ کا جو نمبر ہے گھٹتا جا رہا ہے، یا اس کو ہیریٹیج قرار دینا چاہیے، اس کی کمپریہنسو پالیسی بننی چاہیے، ریہیبلیٹیشن ہونی چاہیے جہاں جہاں پہ ضرورت ہے. اور جو بھی اور چھوٹے ہمارے مسئلے تھے، کیونکہ ہاؤس بوٹ کو کراؤن آف دا ٹورزم مانا جاتا ہے، تو ہم اس کراؤن کو، اور گورنمنٹ بھی چاہتی ہے کراؤن برقرار رہے، اور یہی امید ہے ہماری کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کراؤن کو برقرار رکھنا ہے. جی، آپ ایک نوجوان ہیں، ٹریول ایجنٹس یا ایجنسی کی جب ہم بات کرتے ہیں، آپ نے اپنی بات رکھی، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس گورنمنٹ کو جو ہے کشمیر کے لوگوں نے ایک میجر مینڈیٹ دیا ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے یہ اب امتحان کی گھڑی ہے. دی گورنمنٹ ہیز ٹو پروو اٹ سیلف بفور دا پیپل آف کشمیر. وہ کیسے پروو کریں گے کہ ہمارے جو مسئلے مسائل ہیں وہ حل کرنے ہیں. اگر میں ٹورزم فرٹرنٹی کی بات کروں ہوں کہ اتنے سالوں سے وی ہیڈ اے لاٹ آف پینڈنگ ایشوز پرٹیننگ ٹو آر رینیول لائسنسز ہے، یا بہت سارے باقی ایشوز ہیں جن کے بارے میں آج ہم نے چیف منسٹر صاحب کو ڈیٹیل میں بتایا ہے. اینڈ وی آر ویری مچ آپٹمسٹک کہ ان پہ کام ہوگا. اور لاسٹلی وی ہیو ریکویسٹڈ ہم فرام اے ٹورزم پوائنٹ آف ویو، ایک ٹورزم بورڈ بننا چاہیے، جس بورڈ پہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، ایسوسیشن ہیڈ سے، دے شوڈ بی پارٹ آف دس بورڈ، تاکہ ایک تھاٹفل ڈیلیبریشن ہو. اور لوگ اسٹریسنگ ٹورزم بورڈ. عمر صاحب آپ بتائیں، بات کیا رکھی گئی؟ جناب، جو کشمیر چیمبر آف کامرس کی جو میٹنگ سول سیکریٹریٹ میں ہوئی، اٹ واز اے ویری پرومزنگ میٹنگ، جس میں عمر صاحب کے اسٹیٹمنٹس دے ور ویری انکریجنگ. ان کا ایک کلیئر کٹ موضوع یہ رہا ہے کہ یہاں 35 سال سے جو ٹریڈرز کمیونٹی، انڈسٹری، ہوٹلیئرز، ٹورزم پلیئرز جو سفر کر رہے تھے، ہماری پہلی پریفرنس ان کا رہے گا. We welcome people who want to come from outside and invest here, but not at the cost of the people who have suffered here. We discussed bank. Locals had a priority, kyunki locals ka they will have a upper stake, upper claims in the government, in the policy making.
Bank was discussed, tourism was discussed, general trade was discussed, horticulture was discussed, अब हमारा school education was discussed, all the sectors of economy were discussed. और mainly we have taken जो आजकल जो बैंक का जो रवैया उन जो बोरोज की तरह है, ये मद्देनज़र भी बैंक को रखना कि यहाँ पे 2016 हुआ, 2018 हुआ, 2019 हुआ, तो उसके बाद लोकल बिजनेस तो सफ़र हुआ. ये जो नेम एंड शेम का उन्होंने मसला उठाया है लोगों को, ये इट इज़ काइंड ऑफ अ हरासमेंट. वी डोंट सपोर्ट पीपल हु आर विलफुल डिफॉल्टर्स, बट हमारा ये है जो पॉलिसी एक आनी चाहिए. whosoever want to settle, आप एक पॉलिसी की बात करते हैं. आपसे मैं जानना चाहूँगा, जैसे हमने आगाज़ में कहा, बातें हुई, अलग अलग स्टेक होल्डर्स ने अपनी बात सामने रखी, आप बताएं. देखिए, जिस तरह भाई साहब ने बोला, जम्मू कश्मीर, और अगर हम कश्मीर की बात करें, और एक टोटली डिफरेंट प्लेस है. हम एक टोटली एक एंड पे बैठे हैं, और हर कंट्री को, हर स्टेट को बिजनेसमैन ही चलाता है, और जितनी डेवलपमेंट होती है वो बिजनेसमैन करता है. तो अभी जिस तरह हमारे जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा एक रोल किया है कि वो हर जितने भी हमारे बिजनेस एसोसिएशन हैं उनको मिल रहे हैं, और एक जो गैप डिस्कनेक्ट हुआ था उसको कनेक्ट कर रहे हैं. और जो बिजनेसमैनों को चाहिए, जो हैंड होल्डिंग चाहिए, उसकी ज़रूरत है. क्योंकि अगर कश्मीर को इस पीस को अगर कोई चीज़ ऐसे बहाल रख सकती है, और कश्मीर में अगर बिल्कुल शांति रह सकती है, वो सिर्फ डेवलपमेंट और बिजनेस की हैंड होल्डिंग से रह सकती है. नौकरियां आप लोगों को मिल नहीं सकती, और बिजनेस की हैंड होल्डिंग करना बहुत ज़रूरी है. जिस तरह हम ऑटोमोबाइल सेक्टर में, मैं जो फाडा का मैं चेयरमैन हूँ, हमारी जो 30% पॉपुलेशन है वो ऑटो सेक्टर से जुड़ी होती है. तो ऑटोमोबाइल सेक्टर एक बहुत बड़ा सेक्टर है, जिसमें आपकी गाड़ियाँ आ जाती हैं, आपके वर्कशॉप आ जाते हैं, पेट्रोल पंप आ जाते हैं, आप टायर वाले छोटे से छोटा कंडक्टर तक, ड्राइवर तक जो है ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़े होते हैं. तो हम उसका भी एक बहुत बड़ा ये है कि उसको भी बहुत सपोर्ट चाहिए. और कश्मीर को खासकर, जिस तरह अभी टूरिज़्म एक बहुत बड़ा सेक्टर है, और हार्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, जिस तरह आपने सुना 50% जीडीपी जो है वो हार्टिकल्चर, एग्रीकल्चर की है. खुशकिस्मत की बात है कि अभी यहाँ पे ट्रेन आ रही है, और जो हमारा हार्टिकल्चर सेक्टर है वो आने वाले टाइम पे बहुत आगे जाएगा. क्योंकि जो फ्रूट हम कंट्री में, जिस तरह हम साउथ में आप बेंगलोर, कलकत्ता, बाकी चीज़ें, और आउट ऑफ कंट्री नहीं भेज सकते. ट्रेन आने के अगले दिन आपका जो फ्रूट है वो बम्बई में होगा, कलकत्ता में होगा, और 3-3 लाख रुपया किराया लगता है अभी गाड़ियों में. अगर हम बाहर माल बेचें तो उसकी वाइबिलिटी नहीं रहती. तो कश्मीर अपने आप में चेंज हो रहा है, और हमें भी चेंज होना चाहिए. इस बिजनेस को सबसे ज़्यादा अपना कि आप समझते हैं कि जितने भी सेक्टर्स है यहाँ पे, उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है. उमर साहब, आपके साथी बैठे हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ आपका अलायंस है. सो इस नई हुकूमत के लिए जो 6 साल के बाद बनी, 10 साल के बाद इलेक्शंस हुए, एक पीस, डेवलपमेंट, प्रोग्रेस और इकॉनमी को जनरेट करना, इकॉनमी को बिल्डअप करना, क्या कहेंगे? देखिए इमरान साहब, मैं आपको पहले बता दूं कि 8 अक्टूबर का एक ऐतिहासिक दिन था. जिस तरीके से जम्मू कश्मीर के लोगों ने एक पुल को तैयार किया है, ये उस पुल का नतीजा है. जहां आपने देखा कि कैसे ये ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर के साथ मिले, ये वो शीशा है जहां जम्मू कश्मीर के लोग हैं. इस शीशे को हम भरपूर तरीके से दुखी नहीं होने देंगे. उमर साहब की जो बात होगी, गवर्नमेंट की जो बात होगी, बिल्कुल लोगों के हित में होगा. यहाँ मेरे ख्याल से सभी जो जम्मू कश्मीर के साथ वाबस्ता है, सारे बिजनेसमैनर्स हैं, इनका नुकसान भी कितना हुआ, इनका जो मुश्किलात 10 सालों में हुआ, इन्होंने वो भी देखा. लेकिन फिर भी जम्मू कश्मीर के साथ ही रहे, लोगों के साथ ही रहे. लिहाजा हम ये चाहते हैं कि जिस पीस, प्रॉस्पेरिटी को लेके, खुशहाली को लेके, और हमारे गरीब आवाम का मुस्कुराहट जो हमसे छीना गया, उनको बहाल करने के लिए सरकार किसी भी हद तक इन लोगों के साथ है. हर सतह पर ये सरकार जो है आवाम के साथ जाने के लिए तैयार है. जैसे कि उमर जान साहब कांग्रेस के कह रहे हैं. आपसे मैं मंजूर साहब जानना चाहूँगा, चूँकि आप खुशहाल सर पे काम कर रहे हैं, माहौल के तहफ़्फ़ुज़ पर आप काम कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि जो नई हुकूमत है, इन वाटर बॉडीज़ पे कितनी ज़रूरत है काम करने की? देखिए, सबसे पहले जो इन्होंने आज स्टेक होल्डरों के साथ एक मुलाकात की, ये पहले भी आया है, इससे मतलब हमेशा होता है. जो भी कोई नई सरकार आती है तो होता है, मगर असल देखना है कि इम्प्लीमेंटेशन. मैं आपने खुशहाल सर के बारे में बात की. सबसे पहले मैं कहूँगा कि इस गवर्नमेंट को देखना है कि हैंड ओवर टेक ओवर कैसे हो जाएगा.
पिछले 3 साल से हम इस पर काम कर रहे हैं और आज तक जितना भी काम हुआ है वो आपको ज़ाहिर है कि कितना अच्छा काम हुआ। 3 लेके हमने रेस्टोर की, गिल सर, खुशहाल सर और फिर साजगरपोरा में इनको एक कॉलेज बनाना था, वो हमने वाटर बॉडी रिट्रीव की और वो ठीक हो गया। असल यहाँ एनवायरनमेंट को ठीक करना है, यहाँ ड्रेनेज सिस्टम ठीक करना है। आप देख लीजिए, खुदा न खास्ता अगर यहाँ पर 4-5 दिन मुसलसल बारिश हो जाएगी तो यहाँ पर जो डिफॉल्ट हमारा ड्रेनेज सिस्टम है ख़त्म हो जाएगा। अभी मैं सुन रहा था तकरीबन 10,000 करोड़ रुपए इस पर लग रहे हैं, तो उसकी तरफ हमें ध्यान देना है। एनवायरनमेंट की तरफ से खास आप समझते हैं कि एनवायरनमेंट पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत। आपसे मैं जानना चाहूँगा, चूँकि आप पोलो व्यू मार्केट फेडरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, आपकी भी चीफ मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई। हालांकि ये भी कहा गया कि पोलो व्यू मार्केट को डेवलप किया गया, रिनोवेट किया गया। क्या वाकई इकोनॉमिकली यहाँ के जो ट्रेडर्स हैं वो इसका हक पूरी तरह से हासिल कर रहे हैं? ट्रेडर्स, पहले तो हम मुबारकबाद दे देंगे नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट को, उमर साहब को। हम ये जो स्मार्ट सिटी से ये बनाया उन्होंने, तो मगर मेंटेनेंस इसका नहीं रहा। उन्होंने बनाया, ड्रेनेज बनाया, मगर मेंटेनेंस कहीं भी नहीं है। ना लाइटें हैं, ना ड्रेनेज का ये है, वो तो सही तरीके से नहीं चल रहा है। दूसरी बात, हम उनसे तवक़ात रखते हैं, हम ट्रेडर्स हैं, उनसे हमारे मुतालबात हैं, हमारा ट्रेड टैक्स है, हमारा ये लेबर लॉ है, उस पर उनको ध्यान देना है कि ट्रेडर्स को किसी तरफ राहत पहुँचे। ट्रेडर्स को किस तरह से राहत पहुँचे, आपका कहना है। वार साहब, आप बताएं, आप भी मुलाकात हुए हैं चीफ मिनिस्टर साहब से, क्या मसाइल हैं जो आपने सामने रखे? देखिए, इमरान साहब, एजुकेशन सेक्टर पिछले 4-5 सालों से बहुत ही दबाव में रहा। कश्मीर में ओवरऑल जो ये एनफोर्स्ड साइलेंस थी, जो ग्रेवयार्ड साइलेंस थी, जो ज़बरदस्ती लोगों को चुप कराया गया था, खूंट भी नहीं हम खोल सकते थे। इन हालात में एजुकेशन के ताल्लुक से सरकार ने ऑलमोस्ट एजुकेशन को क्रिमिनलाइज किया था। इतने एक्ट्स, इतनी गाइडलाइंस, इतने रूल्स बनाए गए कि स्कूल चलाना क्रिमिनल एक्ट जैसा बन गया। हद यह है कि 140 के आसपास हमारे स्कूल बंद हो गए। आउट ऑफ स्कूल बच्चों की तादाद सिर्फ 10-15 हज़ार हुआ करती थी। इस वक्त जो है तकरीबन 1.5 लाख बच्चे आउट ऑफ स्कूल्स हैं। 10% लिटरेसी रेट डाउन हो चुकी है, जो किसी भी कॉन्शियस समाज के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। अगर किसी महज़्ज़ब मुल्क में ऐसी बात होती तो सरकार की सरकार ही गिरी हुई। इस वक्त चूँकि इमरान साहब, एक तरफ से एक माहौल तैयार किया जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर के पावर ज़्यादा नहीं है, हालांकि ये बात गलत है। चीफ मिनिस्टर को पूरा मैंडेट मिला है, पब्लिक ओवरवेलमिंग मैंडेट मिला है। मॉरली अब अगर गवर्नर के पास पावर्स हैं भी, ही शुड नॉट एक्सरसाइज, बिकॉज लोगों ने मॉरल मैंडेट चीफ मिनिस्टर को दिया है। ही इज़ द रियल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पब्लिक नाउ। जो पब्लिक मीटिंग हुई जिसमें फीडबैक लिया गया और वहाँ बड़े इमोशनल सीन थे, क्योंकि लोग जब इजहार कर रहे थे कि कश्मीर कहाँ पहुँचा है, कश्मीर तबाही के दहाने पे पहुँच चुका था। देखिए, एनफोर्स्ड साइलेंस से आप चंद दिन के लिए काम चला सकते हैं, लॉन्ग रन में नहीं। हालांकि आज एक मॉरल विक्ट्री उमर लेड गवर्नमेंट की ये भी है, क्योंकि प्रिवी पर्सेस केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ह तौर पे अपहेल्ड किया प्रिवी पर्सेस केसेस में कि पार्लियामेंट इज़ नॉट सुप्रीम, कॉन्स्टिट्यूशन इज़ सुप्रीम। और कॉन्स्टिट्यूशन में डेमोक्रेसी और उसके साथ पब्लिक मैंडेट की जो अहमियत है वो उस पर कुछ कहने की ज़रूरत है नहीं। गवर्नमेंट हैज़ गॉट दैट मैंडेट। सुप्रीम कोर्ट हैज़ ऑलरेडी हेल्ड इट दैट वट एवर पार्लियामेंट सेज इट हैज़ नो रेलेवेंस व्हेन इट कंट्राडिक्ट्स कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो है, अब अलग मामला, स्टेटहुड तो सरकार को देना ही है। देखिए, इंटरनल ऑटोनॉमी की मैं बात नहीं करूँगा, 370 या 35A या स्टेटहुड, ये यहाँ का हक है। क्योंकि इस आड़ में एब्रोगेशन के बाद जो सिचुएशन बनी, जिस तरह से तालीमी निज़ाम को यहाँ तबाह किया गया, एक्टिविटीज़ के नाम पे एकेडमिक्स को ख़त्म किया गया, आज ये बातें उठी। और दूर मत जाइए, अभी सेशन की बात थी, किससे पूछ के, किस स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लेके सेशन चेंज जो किया था, और आज हमने वो बात भी मीटिंग में उठाई। क्योंकि सवाल ये है, देखिए, आपको पब्लिक की बात बहरहाल सुननी है। आपके पास दोबारा आएंगे, जैसे आपने अपने जज्बात का खुल के इजहार किया। वही साहब, आपके चूँकि वार साहब ने तो बातें कह दी है, मुख्तसर से मैं आपसे जानना चाहूँगा, जब हम जम्मू डिवीज़न की बात करते हैं, ऐसे इश्यूज़ क्या है स्कूल्स के अंदर, थोड़ा सा बताएं उसके। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपको मालूम है, जी एन वार साहब ने मोहतरम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब की जो सिविल सोसाइटी की मीटिंग बुलाई थी,
اس میں بہت سارے ایشوز کو لے کے جی انوار صاحب نے مسئلے اٹھائے، لیکن جو ہمارا پونچھ راجوری کا جو خطہ ہے پنجال ہے، اس کے بھی مسائل لگ بھگ سیم ہی ہیں۔ میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ پچھلے جس طرح بار صاحب نے بتایا کہ تعلیمی نظام کو کافی حد تک برباد کیا گیا، لیکن اگر دیکھا جائے تو ہمارے مسائل بہت سارے ہیں۔ ایک طرف ہم دیکھیں گے کہ این او سیز ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں، ایف ایف آر سی کا ہمارے پر بہت مسئلہ ہے، سیشن چینج کا مسئلہ ہے۔ تو اتنی باتیں اگر ہمارے تعلیمی نظام کے اوپر ہوں گی تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ایک جو تعلیمی جو پرائیویٹ سکول جو کھلے ہوئے ہیں وہ ایک بہتری کے لیے کہ عوام کو تعلیم ملے، گو کہ یہ حق تھا گورنمنٹ کا کہ وہ تعلیم دے، لیکن پرائیویٹ سکول کے جو ہے ایک اچھا کام کر رہے ہیں گورنمنٹ کو۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ تعلیمی نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ شاہد کاملی صاحب، آپ سے میں جاننا چاہوں گا، آپ ملاقات بھی کر چکے ہیں اور آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ بہت سارے مسائل ہیں جو شاید آپ شیئر ضرور کریں گے۔ دیکھیے، ہم نے کل بھی سی ایم صاحب کے ساتھ پورا ایف سی آئی کے ایک پورا ڈیلیگیشن 35-36 لوگ کے، ہمارے تمام ویلی کے جتنے بھی اسٹیٹ پریزیڈنٹ تھے، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھے، سب نے سی ایم صاحب کے پاس دے کے مبارکبادی دی اور ہم نے ان کو ایک میمورنڈم دیا، 10 پوائنٹ کا میمورنڈم کہ انڈسٹری کیسے ریوائیو ہوگی۔ 10 سال میں جو ہے اس وقت انڈسٹریز ان شیمبلز، بزنس شیمبلز ہے۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ انڈسٹری از اے جاب کریٹنگ انسٹیٹیوشنس۔ تو ہم نے ان کو بتایا کہ ہم اگر آپ انڈسٹری کو آپ ہینڈ ہولڈنگ کریں گے، ابھی جو پیچھے 2014 سے بالکل خستہ حالت میں ہے، پالیسیز پہ پالیسی آ رہی ہیں، 3 کرنٹ پالیسیز چل رہی ہیں، تو اگر آپ ہمارے کو ہینڈ ہولڈنگ کریں گے، ہم آپ کو 60,000 امپلائمنٹس ہر سال دیں گے، اور آپ کا جو یہ خواب ہے 3 لاکھ امپلائمنٹ کا، یہ ہم آپ کو 5 سال میں پورا کر کے دیں گے۔ اس کے لیے آپ کو ہماری ہینڈ ہولڈنگ کرنی پڑے گی۔ کچھ آرڈرز ایسی ایشو ہوئے ہیں جس نے انڈسٹری کو ختم کیا ہے۔ جیم پورٹل کے انٹروڈکشن سے ہمارا انڈسٹری میں ہم وائبلٹی نہیں لے لیتے ہیں، کیونکہ جو باہر سے مال آ رہا ہے وہ سستا آ رہا ہے، ہمارا مال بن نہیں پا رہا ہے، ہم کمپیٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ ٹینڈرز جو نکل رہے ہیں وہ سارے پری کوالیفیکیشن ٹینڈرز، جب ہم نے کام ہی نہیں کیا تو انسینٹیو سارے ختم ہو گئے۔ ہمارے پاس ٹرن اوور انسینٹیو، جب آپ کا کام ہی نہیں ہوا تو ٹرن اوور کہاں سے ہوا، ٹرن اوور نہیں ہوا تو انسینٹیو کہاں سے ملے گا۔ ایسے ہی ہمارے ابھی ایک آپ سبوں کو پتہ ہوگا، ادھر ڈسکس ہوا کہ انڈسٹری والوں کو بڑی پریشانی ہے، ادھر سے بینک ہر دن آپ اخبار دیکھ رہے ہوں گے، سرفیسی نوٹ سے سرفیسی، تو اس پہ ہم نے سی ایم صاحب کا چیمبر نے بھی، ہم نے بھی سی ایم صاحب کو ایک یہ توجہ ان کا پایا کہ یہ دیکھ لیجئے، ہم نے ادھر کوئی پیسے کھانے کے لیے نہیں بیٹھا ہے، ہم نے ادھر سے انڈسٹری ڈالی ہے عزت کے لیے، کوئی نیم اینڈ شیم کے لیے نہیں۔ آپ ان کی سرکمسٹینشل کلوجرز ہوئے ہیں، 2014 میں 6 مہینے بند ہوا، 2016 میں 6 مہینے بند ہوا، 2019 میں لگ بھگ 1 سال بند رہا، جنوری تک بند رہا، پھر کووڈ آیا۔ تو یہ لوگوں کو پتہ چلا، جو کشمیر میں آئے ہیں، جموں کشمیر میں لوگ آئے ہیں 2022 میں 21-22 کے بعد، ان کو پتہ چلنا چاہیے ادھر 2022 سے پہلے کیا تھا، کیا سچویشن تھی۔ اگر آپ کتنا بھی پروفٹیبل بزنس کریں گے، جب آپ 6 مہینے بند کریں گے تو وہ سارا پروفٹ لاس کی طرح چلا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہم نے سی ایم صاحب کو بتایا کہ بھئی ہم نے ادھر کوئی ڈیفالٹر نہیں ہے، ادھر سرکمسٹینشل ڈیفالٹرس ہے، ادھر ڈیفالٹ ہوا بائی ورچوئل سرکمسٹینشل۔ تو آپ کو ہینڈ ہولڈنگ کرنی چاہیے اور پالیسیز کو ریوزٹ کرنا چاہیے، اور بینک کو بھی یو ول ہیو ٹو انسٹرکٹ دا بینک کہ بھئی ادھر کوئی چور ہے نہیں، ادھر کوئی چور ہے۔ تو کل ملا کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈر سے ہم بات کر رہے ہیں، سب کا کہنا ہے کہ ایک کارڈیل ایٹماسفیئر میں چیف منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، لیکن امید یہ رکھتے ہیں کہ جو شاید پچھلے 5-6 سالوں کے دوران مسائل تھے وہ مسائل حل ہوں گے۔ عمران نبی ڈار صاحب، چونکہ جس طرح سے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ملاقات ہوئی سی ایم صاحب کے ساتھ لیکن بڑے خوشگوار ماحول میں، پھر ان جنرل اگر ہم بات کریں گے، یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کشمیر پیس کی، حکومت بنی ہے تو کیا لوگ سمجھیں گے کہ ایک ہماری ڈیولپمنٹ بھی ہو، پروگریس بھی ہو، جس طرح سے عمر صاحب نے کہا تھا، اور ساتھ ساتھ اگر ہم پیس کی بات کرتے ہیں جسے ہم پریورٹی پہ دیکھتے ہیں، تو کیا کہیں گے آپ؟ بٹ اوور آل جو مجھے لگ رہا ہے کہ ایک کنڈیوسو ایٹماسفیئر میں میٹنگ ہوئی ہے، اور ہر کسی نے اپنے جو بات رکھنے تھے وہ سی ایم صاحب کے سامنے رکھے، اور ہر کسی کی امیدیں ہیں، ایسپیریشنز ہیں، جیسا کہ بہت ساتھی بول رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا مینڈیٹ ہے، بہت بڑی ریسپانسبلٹی ہے۔ یہ عمر صاحب مطلب
मतलब मैं बार बार बोलता हूँ कि ये कांटों का ताज है, क्योंकि आज हर किसी को उमर साहब पे नज़रें हैं और जो वादे उमर साहब ने भी किए हैं और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की मैनिफेस्टो में जो वादे किए हैं, इंशाल्लाह हम उसी पे गामज़न है कि वो पूरे हो। और क्योंकि यहाँ पे बात उठी, अभी शायद वार साहब ने एक बात की रिलेटेड टू एकेडमिक सेशन, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो एक बहुत बड़ा मुद्दा था पूरे कश्मीर का, जिस पे बहुत पेरेंट्स ने भी रिजल्टमेंट दिखाई थी, जो 2022 में एक ऑर्डर निकला था विदाउट टेकिंग स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड कि एकेडमिक सेशन को नवंबर दिसंबर से चेंज करके मार्च सेशन में डाला गया था। अभी एक ऑर्डर आया है, सकीना इतू जो ऑनरेबल मिनिस्टर है एजुकेशन की, उन्होंने उस ऑर्डर को रिवोक किया है और अप टू 9th क्लास जितने भी बच्चे हैं उनका अब फिर से जो एग्ज़ाम होगा, फाइनल एग्ज़ाम जिसको हम बोलते हैं, वो जैसे पहले होता था नवंबर में, ये एक शुरुआत है, जैसे मैं पहले भी बोलता हूँ, क्योंकि इन्होंने भी देखा होगा, जैसे मैंने पहले भी बोला कि पार्टिसिपेटिव गवर्नेंस मॉडल जो पिछले 5 साल में मिसिंग था, यूनिलैटरल डिसीजंस लिए जाते थे, जो डिसीजंस शायद एक विम्स एंड फैंसीज पे लिए जा रहे थे, न कि लोगों के मसले और लोगों के जज्बातों को मद्देनज़र रखते हुए। आज लोगों की सरकार आई है और मैं ये जो यहाँ पर हमारे रेस्पेक्टेबल रिप्रेजेंटेटिव्स आए हैं, मैं इन सब से गुजारिश करूँगा कि इनका ताउन और इनका सपोर्ट उमर साहब की सरकार को रहे, क्योंकि ये सिर्फ उमर साहब को ही गवर्नेंस नहीं करनी है, जब तक इन लोगों का पूरा ताउन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार के साथ रहेगा, तब तक नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार सही मानों में लोगों की खिदमत करेगी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के स्पोक्स पर्सन कह रहे हैं कि आप सब लोगों के ताउन की ज़रूरत है और तब एक सस्टेनेबल गवर्नमेंट जो है आगे चल सकती है। मट साहब, मेरा सबसे सेम सवाल है, चूँकि यहाँ शोर भी है बहुत, सबसे जो भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, शायद कामली साहब भी यहाँ मुतवज्जा हो जाएंगे, मैं एक जनरल सवाल अपने सभी स्टेक होल्डर से पूछूंगा। सवाल सेम एक से है, हर एक से है कि आपका रोल क्या रहेगा इन 5 सालों में, जब हम जम्मू कश्मीर में पीस की बात करते हैं, प्रोग्रेस की बात करते हैं, एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं और प्रॉस्पेरिटी बात करते हैं। शायद कामली साहब, पहला कमेंट आपसे। देखिए, वी एक्सपेक्ट डेवलपमेंट, रिवाइवल ऑफ द बिजनेस एंड दिस रिटर्न ऑफ द ऑनर जो J&K बैंक ने जलील कर दिया लोगों को। इधर हमने इधर बिजनेस खोले हैं लोगों का अपनी इज़्ज़त बढ़ाने के लिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, जीडीपी को ग्रोथ देने के लिए, नेम एंड शेम के लिए नहीं। नेम एंड शेम के लिए, ठीक है। आप बताएं। हम साथ हैं, जैसे भी पॉसिबल होगा हम गवर्नमेंट के साथ हैं, जो भी इनिशिएटिव, और हम पूरा कोऑपरेट करने को तैयार हैं। हम यही चाहेंगे कि गवर्नमेंट ने जिस तरह से एक लोगों की उम्मीद बनी है कि अब पब्लिक की सरकार है और उमर साहब से बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं और पब्लिक डोमेन से जो फीडबैक आई है, मैं ये उम्मीद करता हूं कि उमर साहब इस पर जो फीडबैक लिया। जी वार साहब, आपसे। इमरान साहब, इस मीटिंग में पूरा कश्मीर था, कोई पॉलिटिकल वर्कर्स नहीं थे, सारे के सारे सिविल सोसाइटी एसोसिएशंस वगैरह, ट्रेड बॉडीज़, सारे सेक्टर थे और उमर साहब की गवर्नमेंट को ओवरवेलमिंग या मेजॉरिटी मिली है और इस वक्त पूरे के पूरे लोगों ने जो वहाँ पे थे, जो सपोर्ट गवर्नमेंट को मिल रहा था, जो मिल रहा है, एज एन एजुकेशन सेक्टर हम गवर्नमेंट के साथ कम्प्लीमेंट और सप्लीमेंट के तौर पे काम करेंगे, क्योंकि ये गवर्नमेंट समझती है कि एजुकेशन कितनी ज़रूरी है और कितना ज़रूरी है कि एजुकेशन सेक्टर को में सुधार लाया जाए और इसको वापस रिवाइव किया जाए। आप बताएं मांगू साहब। एनवायरनमेंट, एजुकेशन और ड्रग फ्री स्टेट हमारी कंसर्न। एनवायरनमेंट, एजुकेशन एंड ड्रग फ्री स्टेट। अनएम्प्लॉयमेंट जो ज़्यादा यहाँ पर है वो हल करना है। अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है यहाँ पर, नौजवान बेकार लोग बैठे हैं, काम नहीं है। और टूरिज़्म के लिए कुछ इनको करना है जिससे टूरिज़्म बढ़ जाएगा, जिससे रोजी रोटी का यहाँ सवाल है। फरहान साहब। जी, मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, रिवाइवल ऑफ द बिज़नेस, जो कि बिज़नेस हमारा है, जो आप सिटी सेंटर देख रहे हैं, ये स्ट्रगलिंग फॉर सर्वाइवल से। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि देखिए 1 घंटे से मैं देख रहा हूँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक भी नहीं आया यहाँ से जो गुजर गया, जो कि हमारा फुटफॉल डिक्रीज़ हो गया, जिस वजह से जो आप हमारी बात हुई 26+ अनएम्प्लॉयमेंट है परसेंटेज। तो ये बचाने के लिए हमें चाहिए बिज़नेस पहले रिवाइवल करें ताकि आपका जनरेट टैक्सेस हो जाए, दैट विल हेल्प इन GDP ऑल्सो।
तो उमर साहब से भी हमने यही रिक्वेस्ट किया है। इसमें बहुत सारे देखें ट्रांसपोर्ट का तो एक्सेस होना चाहिए सिटी सेंटर के लिए, वो तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस है। और आपका जो विकसित भारत का है, विकसित भारत में आपको इम्पॉर्टेंट है कि आपको बिजनेस के लिए जो ईज़ ऑफ लाइसेंसिंग है, जो टैक्सेस है, वो कुछ जो लीगल वे में डिजिटलाइज वे में लेना है, वो इम्पॉर्टेंट है। वो चाहते हैं हम इम्प्रूव उसमें। जी गुरमीत, देखिए जी, कौन नहीं चाहता कि उसके घर का माहौल ठीक हो, और इसकी जिम्मेदारी किसकी जिम्मेदारी है? जो घर के हेड्स हैं। और ताड़ी दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ से कभी ताड़ी क्लैपिंग नहीं होती है। लेकिन आज भी जब उमर साहब ने अपनी कंक्लूड की स्पीच, उन्होंने पहले जो मंशियात ड्रग्स के बारे में बात की, जो कि एक बहुत बड़ा मसला हमारे JNK के लिए बन चुका है। हमारे नौजवान जो हैं वो ड्रग्स की तरफ जा रहे हैं, चाहे वो मुस्लिम हैं, चाहे वो सिख्स हैं, चाहे जिस भी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं। हम उनको सपोर्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। और हम चाहते हैं कि जो वादे उन्होंने किए हैं, ख़ास तौर पे जो यहाँ पे मिनी माइक्रोस्कोपिक कम्युनिटी रह रही है, मैं आपके वसात से बार बार कह रहा हूँ, इसके बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है। मट साहब आप बताएं। एनवायरनमेंट फर्स्ट, ड्रग स्टाफ फर्स्ट, और उसके बाद जो यहाँ पावर का बिजली का मसला है, बिजली का तो एक अहम इशू है हर एक घर में। दूसरा जो ट्रांसपोर्ट है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर को पूरा देखना हमको उमर अब्दुल्ला साहब से पूरी उम्मीद है। हम पूरी उम्मीद है उनके जो उनका मसला है कि हमारे जो जितने भी मसाइल, चाहे RTC का, चाहे हमारे जो पार्लियामेंट इलेक्शन के पैसे, ये इंशाल्लाह हमारे वागुजार हो जाएंगे। थैंक यू। मंजूर साहब आप बताएं। जैसे जहाँ तक ओवरऑल डेवलपमेंट का सवाल होता है, जो हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनके लिए वेरियस स्कीम्स होनी चाहिए, वो अपना रोज़गार खुद ढूंढे। उसमें जब ये चीज़ें होती है तो नेचुरली एक स्टेट या एक जो सोसाइटी होती है वो ग्रो करती है। जो आजकल सबने बोला कि हम भी ये विटनेस हैं इसके कि जो बच्चे आज मतलब गलत काम में लग रहे हैं, अगर गवर्नमेंट उनकी हैंड होल्डिंग करेंगे, क्योंकि आज CM साहब ने खुद बताया हम उस लेवल तक अभी नहीं पहुँचे हैं कि हमारी हैंड होल्डिंग गवर्नमेंट न करे। अभी हम उसी लेवल पे हैं, चाहे वो बिज़नेस कम्युनिटी हो या हमारे एंटरप्रेन्योर्स हो, गवर्नमेंट को हैंड होल्डिंग करनी ज़रूरी है। तो वी एक्सपेक्ट फ्रॉम CM साहब, जो आज उन्होंने बोला कि हैंड होल्डिंग जिस बिजनेस सेक्टर की होगी वही ग्रो करेगा। सो वी आर एक्सपेक्टिंग हैंड होल्डिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट, और जो हमारे यूथ्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिले तो डेफिनेटली डेवलपमेंट। आप कह रहे हैं कि उम्मीद की किरण है। जी जनाब, हम स्टेक होल्डर्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हमारे हाथ में है कि हम अपने जो मसाइल है गवर्नमेंट के सामने लाएं, वो हम लाएंगे बार बार। बस हमारी एक ही मोतबाना अपील है, सिंगल विंडो क्लियरेंस एक हकीकी मायने में प्रैक्टिस करा जाए, एंड ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस। डोंट फॉलो अस इन द ट्रैप ऑफ NOCs, लाइसेंसेस। एक सिंपल गणित समझाइए हमें, एक सिंगल विंडो पे हमारा बिजनेसेस आगे मूव करें। उमर साहब जी, अभी हमारी जो अनएम्प्लॉयमेंट है दैट इज़ अबव द नेशनल एवरेज। जो हमारे बच्चे, जो लड़के लड़कियां बेरोज़गार है, वी वांट एवेन्यूज़ फॉर देम। वो तभी पॉसिबल है, गवर्नमेंट अलोन कैन नॉट डू इट। जब तक प्राइवेट सेक्टर फूले फले ना, इंडस्ट्रीज़, बिज़नेस, तिजारत और सनत यहाँ पे बढ़े ना, तब तक उन लोगों की एम्प्लॉयमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप वो ना हो, तब तक वो आगे बढ़ नहीं सकती। और दूसरी चीज़, इन चीज़ों को आगे लेने के लिए एक विजन चाहिए, जो कि हमारे चीफ मिनिस्टर साहब में वो विजन क्लियरली कल हमको मीटिंग में दिख रहा था, उनका वे फॉरवर्ड। एंड आई थिंक दिस हैज स्टार्टेड ऑन अ वेरी पॉजिटिव नोट। लेट्स बी होपफुल फॉर द बेटर एंड प्रॉस्परस फ्यूचर। जी सर आप बताएं, यही सवाल आपके लिए। देखिए, अगर हम, जो आपने बहुत अच्छा सवाल किया, एज ए बलदेव सिंह रैना में 5000 लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया मैंने जम्मू कश्मीर में, और मैंने PID को 3 साल एज ए चेयरमैन होल्ड किया, और काफ़ी सारे यूनिट हमने खोले। अभी मैं फेडरेशन ऑफ ऑटोमोबाइल इंडिया का कश्मीर चैप्टर का चेयरमैन हूँ। मेरा ये है कि अगर हम यूथ को, जो हमारी सबसे बड़ी बीमारी है कि हम लोग सिर्फ गवर्नमेंट नौकरी मांगते हैं, मेरी हमारे CM साहब से और पूरी उनके गवर्नमेंट से ये अपील रहेगी, जिस तरह हम पहले कैजुअल लेबर, कैजुअल PHE, ये चीज़ें बंद करें, और अपने जो मिनिस्टर हैं और जितने उनके सेक्रेटरी हैं उनको जितनी वर्कशॉप लगाने के लिए बोले, ताकि यूथ हमारी जो है वो अपने यूनिट एक बिजनेस की तरह जो है वो सोचे, ना कि वो गवर्नमेंट नौकरी की तरह सोचे। जो, और मैं हर एक बच्चे के माँ बाप को भी ये हर वक्त, आप मेरा अगर देखोगे, मेरी ये रिक्वेस्ट रहती है कि हमें गवर्नमेंट नौकरियों के ऊपर नहीं सोचना चाहिए। हम बहुत पढ़े लिखे, और कश्मीर जो है ना ये 40 कंट्रियों के बराबर है। ज़ैफ़रान में हम नंबर 2 पे पूरे वर्ल्ड में हैं, एप्पल में हम 5वें नंबर में पूरे वर्ल्ड में हैं, वॉलनट में 9वें नंबर में पूरे वर्ल्ड में है। क्योंकि वर्ल्ड का इतिहास, ये कंट्री की बात नहीं कर रहा मैं, पूरे वर्ल्ड में हम लोग फेमस हैं। और कश्मीर को कोई नहीं जानता, यहाँ का कारपेट, यहाँ का शाल, यहाँ की हर चीज़, पेपर माशी, वो पूरी फेमस है। लेकिन इन लोगों की हैंड होल्डिंग चाहिए। इन लोगों को हमने बिल्कुल निखेड़ दिया है। इन लोगों के लिए हमारे पास कोई मतलब सीरियसनेस नहीं है। मैं इस गवर्नमेंट से सिर्फ ये एक मेरी रिक्वेस्ट रहेगी एज ए सिटीज़न
کہ جو لوگ ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے کارخانے ہیں ان کے اوپر توجہ دیں, ان کو بڑھائیں, ان کی مشکلاتیں دیکھیں. جو لوگ بزنس کرتے ہیں, جس طرح بڑے بڑے بزنس مین یہاں پہ خراب ہو گئے, یہ 30 سال کا جو حالت خراب کا یہ تھا, کسی بزنس مین کا قصور نہیں تھا. ان کو آج کی ڈیٹ میں کیا ریکوائرمنٹ ہے, اگر انہوں نے یہاں پہ ہزاروں کروڑ لگایا ہے تو ان کی پریشانیاں کیا ہیں ان کو سوچیں, اور آج وہ کیوں مرجائے ہوئے ہیں. تو ان کی ہینڈ ہولڈنگ کی ضرورت ہے, اور جب ہم اپنے لوگوں کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے تبھی کوئی آ کے یہاں پہ اور بزنس کرے گا. میرا یہ ماننا ہے اور یہی سچ ہے کہ ہم لوگ جو ہماری بے روزگار پاپولیشن ہے, ہم ہر کسی کو نوکری نہیں دے سکتے, لیکن ایک بندے کو اگر ہم نے بزنس دے دیا نا, وہ 10 لوگوں کو آگے روزگار دے سکتا ہے. لیکن ماحول وہ بنانا ہے, ہم نے بزنس کا ایک ماحول بنانا ہے, اور اچھے لوگ, کیونکہ ہمارے پاس بہت کچھ ہے یہاں کرنے کے لیے. ہم ایک را اسٹیٹ میں ہیں, ہمارے پاس ٹورزم ہے, ہمارے پاس ہارٹیکلچر ہے, جو ورلڈ فیمس چیزیں میں نے آپ کو بتائی. ہمیں ان کے اوپر کام کرنا ہے تاکہ لوگ آ کے کام, ان کی ہینڈ ہولڈنگ کرنی ہے. سو الگ الگ اسٹیک ہولڈرز کی اپنی اوپینین ہے, جس طرح سے مسائل بھی ہیں اور سی ایم کے ساتھ بات بھی ہوئی اور پر امید بھی ہے. تو پروگرام کے آخر پر اپنے تمام معزز مہمانوں سے ہم مختصر ان سے میسیج لیتے ہیں کہ یہ جو 5 سال کی حکومت ہے, جو گورنمنٹ ہے, ان کے لیے ان کی کیا سجیشن ہے, کیا میسیج ہے. شاہد کاملی صاحب, آپ کے لیے آخری میسیج. آپ وی وانٹ ریوائول آف دا انڈسٹری, بزنس, اور ود ڈگنیٹی اینڈ آنر. تھینک یو. جی آپ بتائیں. یہی دکانداروں کا بھی یہی ہے کہ ڈگنیٹی اینڈ آنر آن ریوائول آف بزنس, اور جو فٹ فال ہے یہ انکریز ہونا ہے. ٹرانسپورٹ یہاں اسمال جو 20-30 سیٹر بسز ہے وہ پلے کرے سٹی سینٹر پر. سینٹر سے. جی آپ. ہمارا یہی ہے کہ ہم توقعات رکھتے ہیں عمر صاحب سے کہ جو یہ GST کی ٹیکسز ہے وہ تھوڑا کم کرے, ٹریڈرز کے لیے ان کو راحت پہنچے. جی گرمیت جی, آپ کی میسیج. دیکھیے جی, میری میسیج یہ ہے کہ یہ خالی میٹنگ تک محدود نہیں رہنا چاہیے کہ خالی ہم نے میٹنگز کی سال میں 1 یا 2 بار کی اور اسٹیک ہولڈر کو کھایا پیا اور چلے گئے, بیچ میں سے کچھ نہیں نکلا. ہمیں امیدیں ہیں, یہ نہ ہو کہ جیسے پاسٹ میں ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے ہمارے سکھوں کے ساتھ اور ہمیں پوچھا نہیں گیا, پھر سے ہمارے ساتھ اگر یہ ہوا تو اس جو یہ گلستان ہے یہ بکھر جائے گا. بکھر جائے گا. جی بٹ صاحب آپ بتائیں. جی میری میسیج یہ ہے عمر عبداللہ صاحب سے, جو ہمارے آنریبل چیف منسٹر صاحب ہے, پہلے میں تھینک یو پھر ایک بار اور کرتا ہوں ان کا کہ جن نے سول سٹی جو میٹنگ بلائی تھی آج, کہ جو ٹرانسپورٹ سیکٹر ہے مہربانی کر کے اس کی طرف پورا توجہ دیجیے, کیونکہ پبلک ٹرانسپورٹ ہی صاحب ہر ایک چیز چلاتا ہے. ہم رات کو بھی چلتے ہیں, دن کو بھی چلتے, پبلک کی خدمت میں ہیں. یہ بھی آنریبل سی ایم کو بھی یہی پبلک کی خدمت کرے, ہم بھی پبلک کی خدمت کریں, اس کو پورا دیکھیں اور اس سیکٹر کو کامیاب کریں. منظور صاحب. جی میسیج یہی ہے کہ کشمیر کو ٹورزم کے حوالے سے پروموٹ کر لیجیے, اس کو آل سیزن ڈیسٹینیشن بنائے, اور جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے یہ پیپل فرینڈلی ہونی چاہیے. لوگوں کو لگنا چاہیے کہ سچ میں گورنمنٹ یہ ہماری بات سن رہی ہے, جو ہماری توقعات ہیں ان پہ اترے گی. توقعات پہ اترے. جی آپ بتائیں. جناب, امیدیں بہت زیادہ ہے اس گورنمنٹ سے, اور جو عمر صاحب سے آج میٹنگ ہوئی ہے, وی آر ویری آپٹمسٹک دیٹ اے پازیٹیو چینج ول کم. عمر صاحب. جناب, امید ہماری ایک اچھی گورننس پہ ہے. وہ تبھی پاسبل ہے جب گریوینس سیل اوپن ہو. اگر کوئی اس گورنمنٹ سے کوئی شکایت یا کوئی مسئلے ہو جو ان تک ڈائریکٹلی پہنچے, گریوینسز کا بھی بہت خیال رکھنا ہے تاکہ اسٹیک ہولڈرز کے گریوینسز گورنمنٹ تک پہنچ سکے. عمران صاحب, آپ سے میسیج نہیں بلکہ آپ سے توقعات کافی ہے, لیکن آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا, 6-7 سال بیوروکریٹک رول رہا, اور اردو میں ہم اس کو شاید افسر شاہی کہتے ہیں. کیا افسر شاہی آگے بھی دیکھنے کو ملے گی, یا شاید لوگ اب راحت کی سانس لے سکتے ہیں؟ دیکھیے, اب یہ لوگوں کی سرکار ہے. جیسا ہر کسی ہندوستان کے ہر کسی ایریا میں دے آر انجوائنگ دا فروٹس آف ڈیموکریسی, میں جموں کشمیر کے تمام لوگوں سے یہ ایک بھروسہ دینا چاہتا ہوں کہ یہاں پر بھی اسی ڈیموکریسی کے فروٹس سے یہاں کے لوگ بھی فائدہ مند ہوں گے. لیکن ساتھ ہی ساتھ جیسے آپ پوچھ رہے ہیں کہ میسیج, ہماری بھی امیدیں ہیں لوگوں سے, کہ لوگوں کو بھی ہم سے امید ہے, لیکن گورنمنٹ کی بھی ایک امید ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ کہ کوآپریشن سب سے امپورٹنٹ ہے, انڈرسٹینڈنگ سب سے امپورٹنٹ ہے, پیشنس سب سے امپورٹنٹ ہے. یہ کہ راتوں رات آپ ایکسپیکٹ کریں گے سارا سسٹم بدلنا, وہ ناممکن ہے. عمر صاحب کے پاس یا اس سرکار کے پاس الادین کا چراغ نہیں ہے. میں آپ کے ذریعے سے لوگوں سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس سرکار کو تھوڑا ٹائم دے. بہت سارے ایشوز ہیں, میں مانتا ہوں پچھلے 6.5 سالوں سے یہاں پر لوگوں کا سنا نہیں جا رہا تھا. اب اچانک سے ہی لوگوں کو لگا کہ ہماری سرکار آ گیا, تو جو سلسلہ آج سٹارٹ ہوا, انگنت لوگ آتے ہیں, انگنت ڈیلیگیشنز آتی ہیں. میں بس ان سے یہی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پیشنس رکھنی ہے. انشاءاللہ ہر کوئی
جو طبقہ ہے اس کو مد نظر رکھا جائے گا اور ان کے جو جائز مطالبات ہیں ان کو حل کیا جائے گا. یہ جو باقی آفیسر صاحبان ہیں ان کا حساب لیا جائے گا جو 6 سال کرسیوں پر بیٹھے. دیکھیے میں نیشنل کانفرنس ایک ایسی سرکار ہے جو ریونج پہ بھروسہ نہیں کرتی ہے, جو یہ اس چیز پہ بھروسہ نہیں کرے گی کہ اگر کل یسٹرڈے ہمارے ساتھ کہیں پہ غلط ہوا تو آج ہم ان کے ساتھ غلط کریں گے. ہمارا ایک کلیئر مینڈیٹ ہے, لوگوں نے ہم کو کام کرنے کا مینڈیٹ. لیگل اکاؤنٹیبلٹی کی بات, میری بات وہی میں بول رہا ہوں, مینڈیٹ کلیئر ہے اور جو گورننس ماڈل ہر کسی جگہ پہ چلتا ہے اس کو یہاں بھی چلنا پڑے گا. اس میں ایگزیکٹو آئے گا, جوڈیشری آئے گا, ایڈمنسٹریٹو آئے گا. جو 4 ٹائرس جس کو آپ بولتے ہیں 4 پلرس آف ڈیموکریسی, 4 پلرس آف ڈیموکریسی پورے ڈائنمک طریقے میں آپ دیکھیے گا عمر صاحب کی سرکار میں چلے, بہت کچھ چلے گا. جی عمر صاحب آپ بتائیں, 4 تاریخ کو سیشن شروع ہو رہا ہے, امیدیں کیا ہیں؟ آپ نے افسرشاہی کی بات کہی, یہ کالا چشمہ جو تھا وہ لوگوں نے اتارا. اب آپ نے دیکھا کس طریقے سے ان کے چہرے پہ خوشی ہے کہ ہم آنریبل چیف منسٹر سے ملے, انہوں نے بات کی. میں اتنا ہی کہوں گا کہ جس خوبصورتی کو ان 10 سالوں میں ہم نے کھویا تھا وہ خوبصورتی پھر سے بحال ہو. بلدیو جی آپ کی آخری میسج. میری یہ میسج ہے کہ یہ سرکار ہم لوگوں نے بنائی ہے اور یہ سرکار تبھی کام کرے گی جب ہم اس کو تعاون دیں گے. سب سے بڑی چیز ہے پیس, کہ ایسے پیس رہے اور یہ کشمیر ہمارا ایسے کھلتا رہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بولا کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں رکھی ہے, اتنی نوازا ہے ہمیں انہوں نے نعمتوں سے. اگر ہم کچھ بھی نہ کریں اور یہاں پہ صرف حالات ٹھیک رہیں, ہر گھر میں جو ہے وہ سونے کے برتن ہوں گے, میں آپ کو پرامس کرتا ہوں. اور جو ہماری جو سرکار بنی ہے ان کو بڑے ویژن سے دیکھنا ہے. جس طرح ہاؤسنگ کی پالیسیاں, خالی ہم نے اس کشمیر کی سٹی کو یہ کنجسٹڈ بنایا ہے. جو چیز ہمیں ملتی ہے, جیسے ٹیٹو گراؤنڈ میں ہم ڈزنی ورلڈ بنا رہے ہیں, جو ہمارا بائی پاس ہے, جو ہمارے رنگ روڈ بن رہے ہیں, ہمیں جو بڑے انسٹیٹیوٹ ہیں, جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے, ہمیں باہر لے کے نہیں چاہیے. جہاں کہ سٹی میں جو بندہ گھستا ہے وہ صرف گالیاں دیتا ہے, 4 گھنٹے جو ہے وہ سٹی میں لگ جاتے ہیں. تو ہمیں ڈیولپمنٹ جو ہے, ہاؤسنگ جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے سی ایم صاحب کے پاس ہے ابھی, تو ہم چاہتے ہیں اس میں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے اور اس میں سٹی سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے اور ایریوں کو ڈیولپمنٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگ یہاں پہ خوشحال رہیں اور بڑے آباد رہیں اور ڈیولپمنٹ ہو. تو لوگوں کو پرمیشن دی جائے اور جو کام کرنا چاہتا ہے اس کو کام کرنے دیا جائے. چلیے بہت بہت شکریہ. آپ سبھی معزز مہمانوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے بزی شیڈیول سے, مصروفیت سے وقت نکالا اور آج کے ہمارے اوپن ٹاک کے ڈیبیٹ میں شامل ہوئے. تو ناظرین, آج کے اوپن ٹاک پروگرام میں ہم نے بات کی یہاں کے سٹیک ہولڈر سے, سول سوسائٹی کے معزز شہریوں سے, جن کا ایک اہم رول ہے پورے جموں کشمیر میں ہر سرکار کے اندر. لیکن سب یہی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جو 5 سال کے لیے یہاں عوامی حکومت کی تشکیل ہوئی ہے عمر عبداللہ کی قیادت میں, یہ امید رکھتے ہیں کہ امن, خوشحالی اور ایک نئے دور کا آغاز جموں کشمیر میں ضرور ہوگا. اور خاص کر جن مشکلات سے عام لوگوں کو سامنا کرنا پڑا, شاید ان 5 سالوں کے دوران ان مشکلات کا ازالہ ضرور ہوگا. پروگرام ہے اوپن ٹاک ود ٹیم سری نگر. عمران نائکو, گلستان ٹی وی, سری نگر.